हमारे रिपोर्टर हसन अयूब उस मीटिंग में मौजूद थे जो वज़ीर आज़म साहब के साथ हुई। ज़रा उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उस मीटिंग में आखिर हुआ क्या। हसन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन, उस मीटिंग में आखिर क्या हुआ ये बताइएगा। देखिए जी, ये मीटिंग जो थी इसमें पहले तो उन्होंने कहा कि पहले बातें ऑफ द रिकॉर्ड होंगी, लेकिन फिर कुछ भी ऑफ द रिकॉर्ड नहीं रहा और खुली खुली गपशप लगी है और प्राइम मिनिस्टर ने भी खुलकर अपनी जो है वो ख्यालात का इजहार किया। बुनियादी तौर पर जो उनकी बात का अगर आज का सेंट्रल आइडिया ये निकला है कि उन्होंने कहा है कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। ऑपोजिशन जो है वो तमाम लोग मेरे खिलाफ इकट्ठे हो चुके हैं क्योंकि उन्होंने करप्शन की है और मैं खिलाड़ी हूँ। 92 के वर्ल्ड कप में भी तमाम लोग कहते थे कि टीम बड़ी कमजोर है, लेकिन जिस दिन मैं वर्ल्ड कप के लिए जा रहा था तो मैं ये क्या कर गया था कि मैं इंशाल्लाह ये वर्ल्ड कप जीतेंगे, फिर हम जीते। तो मैं आज भी आपको यकीन से कहता हूं कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये नाकाम होगी। तमाम बाजार जो है वो प्राइम मिनिस्टर तो बड़े कॉन्फिडेंट नजर आए, जो बातें थी उनके फेस एक्सप्रेशन भी ठीक थे, लेकिन जो उनके दाएं बाएं जो वुज़रा बैठे थे उनके चेहरे काशिफ साहब वो थोड़े से जो है ना वो परेशान दिखाई दिए। इसके साथ साथ आज जो एक चीज सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं ये तमाम के तमाम रिपोर्टर्स लॉ मिनिस्ट्री भी कवर करते हैं। तो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान भी आज मौजूद थे, जो है वो बाबर अवान साहब हैं, वो भी कानूनी मशीर हैं, वज़ीर इमरान खान के, तो वो भी मौजूद थे। नहीं थे तो वफाकी वजीर कानून फरोग नसीम नहीं थे। ये कमी तो काफी अरसे से देखी जा रही है जी, ये कमी भी देखी जा रही है और आज तो लोगों ने इस पर बातें भी शुरू कर दी हैं। उन्होंने ये मतलब प्राइम मिनिस्टर से पूछा कि आज जो है वो डॉक्टर फरोग नसीम साहब क्यों नहीं मौजूद, तो उन्होंने कहा कि आज 23 मार्च है और आज छुट्टी है, तो वो छुट्टी उन्होंने आज वो मना रहे हैं। तो ये बात उन्होंने की। आपको कॉन्फिडेंट नजर आए प्राइम मिनिस्टर साहब? आपको क्या लगता है कि क्या कैबिनेट जानती है प्राइम मिनिस्टर क्या सोच रहे हैं? मेरा नहीं ख्याल। कैबिनेट को भी उन्होंने शायद, अगर अपना तजिया बताऊं तो मेरे ख्याल में कैबिनेट को उन्होंने शायद कुछ बातें बताई होंगी। हाँ, दो लोगों के बारे में मुझे डाउट है कि उनको शायद किसी हद तक जो है वो परवेज खटक साहब और असद उमर साहब। जी बिल्कुल, इन दो शख्सियात के हवाले से आदमी ये कह सकता है कि उनके इल्म में शायद ये बात हो। असद उमर साहब की बात आप कर सकते हैं और शायद एक कोई और शख्सियत है, वो परवेज खटक साहब शायद नहीं होंगे, वो कोई और है। क्योंकि परवेज खटक साहब जो मुलाकातें हैं उसमें सबसे ज्यादा पेश परवेज खटक साहब ही रहे ना, जो पिंडी जाके मुलाकातें भी होती रही, इसलिए जाहिर है वो जो भी मैसेज लेकर जाते हैं, जो मैसेज लेकर आते हैं सर, उनको तो पता होगा कि क्या हो रहा है। फिर तीसरा आदमी कोई है, अगर परवेज खटक साहब को भी ये बात इल्म है तो फिर इन दोनों के अलावा एक शख्सियत और भी है, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा। नाम ले लो यार, क्या हो गया इसमें? ऐसी कौन सी कोई हम छुपा के बातें कर रहे हैं, कोई स्टेट सीक्रेट डिस्कस कर रहे हैं? बस ये वो बात होती है जब आपने किसी को जुबान दी हो उसका नाम अच्छा, तो आपको बिल्कुल ठीक, तो आपका इन्फॉर्मेशन उनकी तरफ से आती है, उस वजह से आप कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। राइट सर, राइट। तो आपको प्राइम मिनिस्टर कॉन्फिडेंट नजर आए? सर प्राइम मिनिस्टर कॉन्फिडेंट है, लेकिन देखिए बात यह है कि उनसे 2-3 सवाल किए तो उन्होंने अपनी बातों में ये भी बताया कि अगर मैं हटता हूं तो मैं घर नहीं बैठूंगा। तो इसका मतलब ये है कि कॉन्फिडेंस तो है, लेकिन उनके ज़हन में ये बात जरूर मौजूद है कि मैं जो है तहरीक अदम एतमाद के जरिए मेरी हुकूमत का खात्मा भी हो सकता है और मुझे सड़कों पर भी आना पड़ सकता है। और उन्होंने कहा कि मैं घर नहीं बैठूंगा। और दूसरी बात उन्होंने ये की कि उन्होंने कहा कि आज जो वक्त है वो बहुत बदल चुका है। आज आप एक मैसेज ट्वीट करते हैं और 1 घंटे में वो खबर फैल चुकी होती है, तो आज जो खबर है वो कंट्रोल नहीं हो सकती। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने जितने भी पाकिस्तान में बड़े जलसे हैं वो मैंने किए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्राफ इन 15 रोज में बहुत बड़ा है और उन्होंने कहा है कि जो पब्लिक परसेप्शन जो है वो उसको देखकर इत्तेहादी भी फैसला करेंगे। तो वो कह रहे हैं कि 27 के जलसे के बाद प्राइम मिनिस्टर का जो कॉन्फिडेंस ये था कि 27 को उनका जलसा बहुत बड़ा होगा और जब वो देखेंगे कि अवाम इमरान खान साहब के साथ है तो फिर इत्तेहादी जमातें भी उनको नहीं छोड़ेंगी। लेकिन जो पार्लिमानी सियासत है वो आपको पता है कि वो जलसों के ऊपर, सर वो तो अब खैर पार्लिमानी सियासत का तो किसी को पता नहीं है कि वो किस तरह फैसला करती है, वो तो आपको ही पता है कि हमें ही पता है वो फैसला किस तरह करते हैं। जाने दें, वो पार्लिमानी सियासत को छोड़े, वो इतना बड़ा इशू नहीं पाकिस्तान का। हसन बहुत शुक्रिया आपका, वो अंदर की बात बता रहे थे, इस मीटिंग में मौजूद थे जो आज हुई। बड़ी साहब बड़े खिलखिला के हंस रहे हैं, क्या हो गया बड़ी साहब, तनु क्यों हंसी आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो पाओ लागू अरशद शरीफ साहब को और रऊफ कुलासरा साहब को सलाम। गुजारिश ये है कि मेरे वजीर आजम फरमाते हैं एक कदम एतमाद की तहरीक आती है
اس کا فیصلہ نمبر گیم سے ہوتا ہے آئینی اور قانونی طور پہ غالباً اسمبلی میں. ٹھیک ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں فیصلہ 27 مارچ کو جلسے میں کروں گا. مجھے تو اس کی آئینی صورت کوئی نظر نہیں آتی. دنیا کا میں نے کوئی 50 قانون دانوں سے پوچھا ہے جس میں ریٹائرڈ جسٹس صاحبان ہے. میں نے کہا کہ عدم اعتماد کو ناکام کرنے کے لیے ڈی چونک یا کسی بھی جلسے میں کیا قانونی. انہوں نے کہا نہیں یہ جو آپ کو کہتا ہے وہ ہم کو کی جنت میں رہتا ہے. اسمبلی میں جس اسمبلی نے انہیں وزیر اعظم منتخب کی ہے انہی اراکین اسمبلی کو آئینی طور پر یہ اختیار ہے کہ وہ اس کو ناکام بنا دیں. یہ یقیناً وزیر اعظم کو جدوجہد کرنی چاہیے یہاں کامیاب کر دیں. لیکن آپ کو پتا ہے تو پولیٹیکل واقعی وہ انہوں نے ایک بات ٹھیک کہی ہے کہ میں گھر نہیں بیٹھوں گا. یہ بات سچ ہے. وہ کہاں بیٹھیں گے یہ کہانی پھر صحیح. یہ جب عدم اعتماد کا فیصلہ ہوگا اس پہ بات کریں گے. سر پولیٹیکل سیٹ اپ میں آپ جانتے ہیں کہ بہت سی چیزیں سیاست کے تحت ہوتی ہیں. وہ جلسے جلوسوں سے آپ ایک مائنڈ بلڈ کرتے ہیں, پریشر ڈالتے ہیں اپنے اپوزیشن کے اوپر. سو یہ سارا کچھ تو سیاست میں تو سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ پرائم منسٹر صاحب کریں گے, لیکن ایک کام پہلے ایک ایک کر کے چلتے ہیں. سوال اپوائنٹڈ سوال, کیا آپ کو لگتا ہے بٹی صاحب استعفیٰ دیں گے پرائم منسٹر صاحب؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وہ وقت گزر چکا. جدھر گئی کشتی ادھر گئے ملا جا چکے ہیں. ٹھیک ہے. سو سوال پیدا نہیں ہوتا, وہ استعفیٰ نہیں دیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے روح صاحب؟ میرا خیال ہے ان کو استعفیٰ دینا سوٹ بھی نہیں کرتا. جب آپ کسی سے لڑتے ہوئے آپ جاتے ہیں, یو گو ڈاؤن بائی فائٹنگ, تو نیچرلی طور عوام کی ہمدردیاں ملتی ہے. آپ کو ریزسٹنس ڈیفینس ہمیشہ سوٹ کرتی ہے کہ یہ تو آپ کو ڈیفینس نظر آ رہی ہے. میرا خیال ہے نواز شریف صاحب نے بھی ڈیفینس کی, جی ٹی روڈ سے جاؤں گا, جی ٹی روڈز پہ جاؤں گا. میں آپ کو 93 کی بات کر رہا ہوں, آپ کی نہیں بات کر رہا جی, پچھلی جی. اس وقت ان کی ڈیفینس ان کو یہ ہیرو بنا گئی تھی. بھٹو صاحب آپ کو یاد ہوگا جب وہ پاور سے نکلے وہ بھی انہوں نے ڈیفینس کا روٹ لیا تھا, بعد میں ریزسٹنس کے ملے. سو خان صاحب کی بات سوٹ نہیں کرتی کہ ایک تو ایک مطلب اگین ڈیموکریٹک ہی ہوتے ہیں نا ساری چیزیں. اگر وہ آ کے ہاؤس میں سامنا کریں جیسے بھٹی صاحب نے بات کی ہے کہ ہاؤس کے اندر لڑیں اور جمہوریت کی ایک داد دیں, بلکہ انگریزوں کو داد دیں جن کو ہم ہر وقت یہ کوستے رہتے ہیں کہ یہاں پہ ان کے آنے سے پہلے برے صغیر میں اب حکومتیں تبدیل نہیں کر سکتے تھے. یہاں قتل ہوتے تھے, دربار میں بادشاہ بھی قتل ہوتا تھا, اس کے درباری بھی جاتے تھے اور چمچے ساری کی ساری فوجیں لڑتی تھیں, ہزاروں لاکھوں لوگ مارے جاتے تھے, پھر فیصلہ ہوتا تھا بادشاہ کیا ہو. کم از کم انہوں نے آ کے یہاں جمہوریت دے کے یہ آپشن دے دیا آپ کو کہ بھائی صاحب بادشاہ کو, اس کی فیملی کو, درباریوں کو, چمچوں کو بغیر قتل کیا نا, یہاں جنگیں لڑے, ہزاروں لوگوں کو مارے بغیر. درباری بھی ہیں, چمچے بھی ہیں, ان کا رول بدل گیا. میں یہ کہہ رہا ہوں سارا کام ہے. انہوں نے آپشن دے دیا, سکون لے کے آئے اس میں کہ بھائی صاحب بادشاہ کو آپ باقاعدہ ڈیموکریٹک طریقے سے بغیر قتل و غارت کے, بلڈ شیڈ کیے ان کو ہٹایا جا سکتا ہے. سو اگر ایک یہاں پہ موو آئی ہے اور اس میں ڈیموکریٹک موو ہے اگر چل رہی ہے اور پرائم منسٹر اپنے طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں. ایک بات میں ضرور اس پہ کہوں گا, اتحادیوں والی بات پہ جو وہ کہہ رہے تھے کہ اگر پرائم منسٹر یہ سمجھتے ہیں کہ اتحادی میرا جلسہ دیکھ کے آئیں گے تو سر جی پھر نہ ہی سمجھو. اس کی ریزن اتحادی کو آپ کے جلسہ دیکھ کے بھی آپ کے ساتھ حکومت میں نہیں آئے تھے اور جلسے دیکھ کے بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. وہ جہاں سے آئے تھے, بلکہ انہوں نے آپ کو یاد ہے چودھری پرویز علی صاحب کا انٹرویو ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ میں نے جنرل کیانی صاحب کو شکایت کی کہ جنرل پاشا جو ہے نا آپ کے اس ڈی جی آئی ایس ہے, ہماری پارٹی توڑ کے طریقے سے ہماری پارٹی توڑ کے سارے ان لوگوں کو ملوا رہے تھے, انہوں نے آؤ آپ کی ملاقات کروا دیتے عمران خان صاحب سے. سو یہ جو الائز آتے ہوتے ہیں نا سر, وہ کوئی ان کو جلد سیاسی آواز دیکھ کر آتے ہیں, وہ اشارے دیکھ کر, وہ اشارے دیکھتے ہیں کہ پاور میں کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے, کون کس کے ساتھ ہے. سر آپ اصل بات تو بول گئے, آپ بتائیں نا سر. کوئی وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, وہی میں کہہ رہا ہوں. تو اس وقت تمہیں پتہ ہے کہ عمران کس کے ساتھ ہے, یہ کوئی 10 لاکھ بندے اکٹھے کریں یا 1 کروڑ بندہ اکٹھا کریں, الائز نے جو فیصلے کرنے ہیں نا سر, یہ دیکھ کر کریں گے کہ پاور میں اس وقت کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. تو وہ اپنے ذاتی مفادات دیکھ, پالیٹکس از آل اباؤٹ پرسنل, آپ کے بینیفٹس ہوتے ہیں, ذاتی فائدے. یار دوستیں تھوڑی چلتی ہوتی ہیں یہاں پہ. سو میرا نہیں خیال کہ اگین لیکن سوٹ کرتا ہے عمران خان صاحب کو کہ وہ goes down fighting. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.